बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, 16 जून है और दिन है इतवार का। पहले तो आप तमाम लोगों को मेरी तरफ से हज मुबारक को। आज दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी ईद उल अज़हा मनाई जा रही है, आप तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से ईद मुबारक। पाकिस्तान में बहरहाल ईद उल अज़हा का पहला दिन कल है, लेकिन आज दुनिया के जिन जिन ममालिक में भी ईद उल अज़हा मनाई जा रही है, खुशियाँ सेलिब्रेट की जा रही हैं, कोशिश कीजिए कि अपनी खुशियों में दूसरों को भी ज़रूर शामिल कीजिए। देखिए, लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद अहमद हर बॉल पर छिक्का लगा रहे हैं। उनके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाने से पहले ये बातें शुरू हो गई थी कि असल मैच सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अब शुरू होगा। मैंने कल भी अपनी वीडियो में कहा था कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जज बनाकर बहुत बड़ी गलती कर दी है। ये तैनाती चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के ऊपर भारी पड़ेगी। और आज ईद उल अज़हा से एक दिन पहले यानी 16 जून इतवार के दिन जस्टिस शहजाद अहमद ने बहुत बड़ा खड़ाक कर दिया। इमरान खान को ईद उल अज़हा से एक दिन पहले बहुत बड़ी खुशखबरी मिल गई है। दो इंतहाई अहम केसेस का फैसला, वो केसेस जिनका डायरेक्ट ताल्लुक इमरान खान से है, जस्टिस शहजाद अहमद उन दो इंतहाई अहम केसेस का फैसला करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जा रहे हैं। तमाम तर तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल का तयन पहले सियासतदान करते थे, लेकिन इन दिनों में अदलिया में बैठे चंद आज़ाद जजेस पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल का तयन कर रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद को कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जज बनाने की मंजूरी दी गई। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का ख्याल यह था कि हम लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जज बना देंगे। लाहौर हाई कोर्ट में अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस आ जाएगा, अपनी मर्जी के फैसले आ जाएंगे। वो तमाम केसेस जो इस टाइम लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा हैं, ख़ास तौर पर इंसदादे दहशत गर्दी की अदालत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई लोगों के केसेस हैं, इमरान खान के दो इंतहाई अहम केसेस लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर समात हैं। उन तमाम तर केसेस का फैसला अपने हक में करवा लिया जाएगा, यानी मौजूदा निज़ाम के हक में करवा लिया जाएगा, क्योंकि काजी फायज साहब भी इस मौजूदा निज़ाम का हिस्सा हैं, इस नेक्सिस का हिस्सा है, जिस नेक्सिस की वजह से पिछले 1.5-2 साल में अदालती फैसलों को बदनाम किया गया। कुछ जजेस खड़े हुए, कुछ जजेस ने बोलना शुरू किया। बहरहाल चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का प्लान ये था कि फौरी तौर पर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ले आओ, ताकि लाहौर हाई कोर्ट से अपनी मर्जी के फैसले आ जाएं। लेकिन मैं गुज़िश्ता कई दिनों से बार बार आपको ये बता रहा था कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाने से पहले ही अपनी इंटेंशंस क्लियर कर दी थी, मैं बार बार ये कह रहा था कि शहर इक़्तिदार के बाखबर सहाफ़ी ये दावा कर रहे हैं कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को यह तैनाती भारी पड़ेगी, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा बड़ी मुश्किल में आ जाएंगे। और अब ये लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाने से पहले ही जस्टिस शहजाद अहमद बहुत बड़े खड़ाक करके जाएंगे। वो खड़ाक क्या हैं, वो दो इंतहाई अहम केसेस के फैसले कौन से हैं, मैं आपको बता देता हूं। इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर हाई कोर्ट में या लाहौर हाई कोर्ट की मातहत अदालतों में बेशुमार केसेस चल रहे हैं, लेकिन दो इंतहाई अहम केसेस जिनका डायरेक्ट ताल्लुक इमरान खान से है। एक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान बल्ला, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में छीना गया था। उस बल्ले के फैसले को चैलेंज लाहौर हाई कोर्ट में किया गया, यानी बल्ले के फैसले के खिलाफ अपील लाहौर हाई कोर्ट में जेर समात है। दूसरा तोशा खाना, वो तोशा खाना केस जिसमें इमरान खान को सजा दी गई थी, उस फैसले के खिलाफ अपील भी लाहौर हाई कोर्ट में जेर समात है। क्योंकि चीफ जस्टिस शहजाद अहमद पहले खुद इस बेंच को तश्कील दिया था, उन्होंने जब उनका नाम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बतौर जज नामजद नहीं हुआ था, और कुछ ऐसे जजेस उस बेंच का हिस्सा थे जिनका नाम पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नामजद नहीं हुआ था। 5 रुकनी ये बेंच था, लेकिन असल में इन्हीं दो केसेस के फैसलों की वजह से चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने जस्टिस शहजाद को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लाने का प्लान बनाया था कि अगर बल्ले का इंतखाबी निशान तहरीक इंसाफ को वापस मिल जाता है, अगर तोशा खाना वाला फैसला लाहौर हाई कोर्ट उड़ा देता है, तो इमरान खान की जो जमानत हो जाएगी। ये दो वो केसेस हैं जिनका डायरेक्ट ताल्लुक इमरान खान से है, इसीलिए लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लाने का प्लान बनाया गया। लेकिन जस्टिस शहजाद क्योंकि हर बॉल पर छिक्का लगा रहे हैं, मैंने कल भी अपनी वीडियो में एक जुमला बोला था कि जस्टिस शहजाद अहमद का एक एक दिन इस हुकूमत, इस निज़ाम के ऊपर भारी पड़ रहा है। पहले जस्टिस शहजाद अहमद ने 5 रुकनी बेंच बनाया था, जिसमें जस्टिस शाहिद
بلال اس کی سربراہی کر رہے تھے، دیگر 4 ججز بھی شامل تھے۔ اب جسٹس شاہد بلال جن کو سپریم کورٹ آف پاکستان کا جج بنا دیا گیا، اور خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ اب نیا جو چیف جسٹس آئے گا لاہور ہائی کورٹ کا، نیلم صاحبہ خاص میرا خیال ہے ان کا نام ہے، وہ آ کر یہ بینچ بنائیں گی، وہ اپنی مرضی کا بینچ ہوگا، یعنی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مرضی کا بینچ ہوگا، تو یہ دونوں فیصلے عمران خان کے خلاف آ جائیں گے۔ لیکن عید الاضحیٰ سے ایک دن پہلے، یعنی آج 16 جون، کیونکہ ابھی تو وہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، ابھی وہ سپریم کورٹ آف پاکستان تو نہیں گئے، انہوں نے عید کے فوری بعد سپریم کورٹ آف پاکستان میں جوائن کرنا ہے۔ جب تک وہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں تب تک وہ بہت بڑے بڑے کھڑاک کر کے جائیں گے۔ آج انہوں نے بلے کا انتخابی نشان اور توشہ خانہ کے خلاف جو اپیلوں کی سماعت کرنے والا بینچ ہے اس کو تحلیل کیا، کیونکہ اس میں سے ایک جج سپریم کورٹ آف پاکستان کا جج بن گیا ہے، اس لیے نیا بینچ تشکیل دے دیا، اور وہ بینچ تشکیل دیا جو آئندہ آنے والے 4 سے 5 دنوں کے اندر بہت کھڑا کرے گا۔ نیا جو بینچ تشکیل دیا گیا ہے جسٹس شمس محمود مرزا کی سربراہی میں، اس میں جسٹس شاہد کریم ہیں، جسٹس شہرام سرور ہیں، جسٹس جواد حسن ہیں، اور جسٹس راسل حسن سید ہیں۔ جسٹس شاہد کریم بلال یہ پہلے اس بینچ کا حصہ تھے، کیونکہ ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان کا جج نامزد کر دیا گیا، جس کی وجہ سے یہ بینچ تحلیل کرنا پڑا جسٹس شہزاد کو، کیونکہ وہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، انہوں نے بینچ کی تشکیل کرنی ہے۔ اب انہوں نے نیا بینچ بنا دیا، اور انٹرسٹنگلی 20 جون کو، یعنی آج 16 جون ہے، عید الاضحیٰ کی چھٹیوں کے فوری بعد جو پہلا دن ہوگا، اس دن یعنی جمعرات والے دن لاہور ہائی کورٹ بلے کے انتخابی نشان کے خلاف جو اپیلوں کی درخواست سماعت ہے وہ کرے گی، اور توشہ خانہ کا جو فیصلہ عمران خان کے خلاف آیا ہے اس میں اپیلوں کی جو درخواست جمع کروائی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس کے حوالے سے سماعت کرے گی۔ تو یہ جو 5 رکنی بینچ ہے، یہ جسٹس شہزاد احمد نے ان 5 ججز کو تعینات کیا ہے، ان 5 ججز کو اپوائنٹ کیا ہے یہ 2 کیسز سننے کے لیے۔ اب آپ خود اندازہ کر لیجئے کہ یہی وہ وجہ تھی جس کی وجہ سے جسٹس شہزاد کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے کر جانے کا پورا پلان تھا۔ اب کیونکہ جسٹس شہزاد صاحب جو ہیں وہ ایک اپرائٹ جج ہیں، ان کو یہ پورے موجودہ صورتحال کا بخوبی اندازہ ہے۔ انہوں نے کل جو راولپنڈی بار میں تقریب سے خطاب کیا تھا اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ اس ٹائم موجودہ عدلیہ کے اندر جو اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہے اس کو ہم ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یعنی وہ کلیئر بتا چکے ہیں کہ ان کی اپنی انٹینشنز کیا ہیں۔ بے شک وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا رہے ہیں، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان میں جانے سے پہلے وہ بڑی چیزیں ٹھیک کر کے جائیں گے۔ البتہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جانے کے بعد بھی بہت کچھ ہوگا، کیونکہ شہر اقتدار کے باخبر صحافی یہ کلیم کرتے ہیں کہ جناب اصل میچ تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب شروع ہوگا، کیونکہ عید الاضحیٰ کے فوری بعد سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو 2 انتہائی اہم کیسز کی سماعت ہوگی، جو انتہائی اہم کیسز زیر سماعت ہوں گے، اس میں ایک ہے پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں والا معاملہ، جو جسٹس شہزاد صاحب جس ظاہر ہے وہ فل کورٹ اس کی سماعت کر رہا ہے، تو جسٹس شہزاد صاحب جو ہیں وہ اس فل کورٹ کا حصہ ہوں گے۔ پھر نیب ترمیم کالعدم کیس، اس میں بھی جسٹس شہزاد جو ہیں وہ اس بینچ کا حصہ ہوں گے جو نیب ترمیم کالعدم کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ تو یہ دونوں کیسز کی سماعت میں اب آپ کو جسٹس شہزاد جیسا ایک اپ رائٹ، ایک تگڑا جج جو ہے وہ بینچ میں بیٹھا ہوا نظر آئے گا۔ تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں واقعی میں اصل میچ اب شروع ہوا ہے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان میں جانے سے پہلے بھی جسٹس شہزاد صاحب بہت کچھ کر کے جائیں گے۔ اب کئی لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اگر یہ بینچ آج جسٹس شہزاد صاحب نے بنا دیا ہے، 5 ججز اس میں جسٹس شمس محمود مرزا صاحب کی سربراہی میں تشکیل دے دیا گیا بینچ، تو نئی جو چیف جسٹس صاحبہ آئیں گی وہ آتے اس بینچ کو تحلیل کر دیں گی، وہ اپنی مرضی کا بینچ بنا دیں گی۔ تو بے شک وہ اپنی مرضی کا بینچ بنا دیں، لیکن کم از کم جسٹس شہزاد اس پورے نظام کو بدترین طریقے سے ایکسپوز تو کر کے جائیں گے نا، کیونکہ اب یہ جو 5 ججز ہیں یہ 20 جون کو سماعت کریں گے بلے کے انتخابی نشان کے فیصلے کے خلاف اور توشہ خانہ کے فیصلے کے خلاف، اور 20 جون کو جب اس کیس کی سماعت شروع ہو جائے گی تو کسی وجہ سے ہی بینچ تشکیل ٹوٹے گا نا۔ ایسا تو نہیں ہوگا کہ 22 یا 23 جون کو غالباً نئی چیف جسٹس صاحبہ نے چارج سنبھالنا ہے تو آتے ساتھ ہی وہ ان دونوں بینچز کو جو ہے وہ تحلیل کر دیں گی۔ اگر وہ آتے ساتھ ہی ان دونوں بینچز کو تحلیل کر بھی دیتی ہیں تو جو ججز ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، ان کے اندر بھی ایک ظاہرہ ریئیکشن تو آئے گا، جس قسم کا ریئیکشن اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا اپنے چیف جسٹس یعنی جسٹس عامر فاروق کے خلاف آ رہا ہے، جہاں پر جسٹس بابر ستار صاحب جسٹس عامر فاروق کو لکھ رہے ہیں، محسن اختر کیانی صاحب سخت مارکس دے رہے ہیں، میاں گل حسن اورنگزیب صاحب سخت مارکس دے رہے ہیں، یعنی
इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं वो अब जस्टिस आमिर फारूक को बखूबी जान चुके हैं, उनको पता चल गया कि हमारा जो चीफ जस्टिस है वो किसकी पिच के ऊपर खेल रहा है। इसी तरीके से अगर नई चीफ जस्टिस साहिबा आते साथ ही इस इंतहाई अहम केसेस पर बनाए जाने वाले बेंच को तहलील कर देंगी तो उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी जीरो हो जाएगी। इसीलिए जस्टिस शहजाद अहमद ने जाते जाते भी आखिरी बॉल पर छिक्का लगाया कि बेंच तहलील किया और फौरी तौर पर नया बेंच तश्कील दे दिया, क्योंकि जस्टिस शहजाद को भी पता है कि मुझे क्यों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लेकर जाया जा रहा है, मुझे क्यों यहां से निकाला जा रहा है। क्योंकि ये जो दो केसेस हैं, बल्ले का निशान और तोशा खाना, बल्ले का निशान अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल गया तो सारा कहानी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खोली थी वो दोबारा जीरो हो जाएगी। और तोशा खाना में अगर इमरान खान को जमानत मिल गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला उड़ा दिया, ट्रायल कोर्ट का जो फैसला वो उड़ा दिया, तो इमरान खान को तो जमानत मिल जाएगी सुप्रीम अडियाला जेल से, इमरान खान बाहर आ जाएंगे। सो लिहाजा ये दो केसेस का फैसला हर सूरत में जस्टिस शहजाद से ना करवाने का प्लान इस पूरे निज़ाम ने बनाया था, लेकिन जस्टिस शहजाद साहब ने नया बेंच तश्कील देकर ज़बरदस्त काम किया। ईद से एक दिन पहले इमरान खान को खुशखबरी मिली, अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला जो इमरान खान को मिलकर आए हैं उन्होंने इमरान खान को ये अपडेट दी है कि जस्टिस शहजाद ने नया बेंच तश्कील दे दिया है, 20 जून समाअत के लिए मुकर्रर हो चुका है, 4 दिन बाद इस इंतहाई अहम केस की समाअत होगी। एन मुमकिन है कि नई चीफ जस्टिस साहिबा के आने से पहले ही ये जो 5 रुकनी नया बेंच तश्कील दिया गया है, ये 5 रुकनी बेंच बल्ले का निशान और तोशा खाना केस की अपीलों के खिलाफ जो समाअत है वो समाअत करके फैसला सुनाकर चला जाए। फिर नई चीफ जस्टिस साहिबा बेशक आती रहें, जो मर्जी फैसले देते रहें। सो अदलिया में बैठे कुछ आज़ाद जजेस तो बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, लेकिन जो जजेस आज भी आज़ाद नहीं हैं उनके लिए हर गुजरता दिन मुश्किल होता जा रहा है, उनके लिए हर गुजरते दिन के साथ इस निज़ाम को जवाब देना मुश्किल होता जा रहा है, क्योंकि चंद आज़ाद जजेस ने अपनी इंटेंशंस क्लियर कर दी हैं। उन्होंने बता दिया है कि वो अवाम के साथ खड़े हैं, इंसाफ पर मबनी फैसले करेंगे, आइन कानून के मुताबिक फैसले करेंगे। जो कुछ जजेस के लिए मुश्किलात खड़ी करते जा रहे हैं, ख़ास तौर पर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा के लिए, क्योंकि उन्होंने एक ऐसे जज को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जज बना दिया है जो आइंदा आने वाले दिनों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बहुत बड़े बड़े खड़ा करेगा। मैं आपको इंशाअल्लाह ताला इस हवाले से अपडेट करता जाऊँगा। अल्लाह ताला आपका आपके खाना का हामी नासिर हो। ईद की खुशियों में दूसरों को ज़रूर याद रखिएगा। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।